बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। आज मैं अपने भाइयों और बहनों को एक ऐसी तस्बीह का अमल बताने जा रहा हूँ जिसको पढ़ने से, जिसका विर्द करने से, जिसका ज़िक्र करने से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको दौलत से माला माल फरमा देगा। रातों रात आपकी किस्मत बदल जाएगी, आपकी किस्मत का सितारा चमक जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल, अल्लाह के फ़ज़लो करम के साथ। क्योंकि वो सारी कायनात का मालिक है, वो सारी कायनात का खालिक है, उसके ख़ज़ाने में किसी भी चीज़ की कमी है ही नहीं। आज मेरे जो भाई, जो मेरी बहनें कहती हैं कि हम अमीर होना चाहते हैं, और ये कहते हैं कि हम चाहते हैं कि अल्लाह पाक हमें दौलत से नवाज दे, अल्लाह पाक हमें रिज़्क़ से नवाज दे, अल्लाह पाक हमें अपने घर से नवाज दे और अपने ज़ाती घर से नवाज दे, अपनी गाड़ी से नवाज दे। जितनी भी इस दुनिया की नेमतें हैं अल्लाह पाक उनसे हमें माला माल फरमा दे। आज मैं आपको जो तस्बीह बताऊंगा, उस तस्बीह को आपने रोज़ाना किसी भी वक़्त पढ़ लेना है। जैसे ही आप इस तस्बीह को पढ़ना शुरू करेंगे, ये अमल शुरू करेंगे, यकीन माने अल्लाह पाक रातों रात आपकी किस्मत को चमका देगा। क्योंकि वो ज़ात ही ऐसी ज़ात है कि जो सब कुछ अता फरमाता है। वो अल्लाह अज़्ज़ा वजल की ज़ात जिसके नज़दीक इससे बढ़कर कोई शय है ही नहीं कि अल्लाह पाक फरमाता है, मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा, मैं तुम्हें नवाज दूँगा। वो ख़ुद फरमाता है, हमें दुनिया के किसी भी बंदे के पास जाने की ज़रूरत है ही नहीं, हमें दुनिया के किसी भी आदमी के पास जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि हमारे लिए वही काफ़ी है, वही वाफ़ी है, वही हमारे लिए शाफ़ी है, जिसने पूरी कायनात को पैदा किया, इतने बड़े बड़े पहाड़ बनाए, इतने बड़े बड़े दरिया बनाए, इतने बड़े बड़े समुंदर पैदा किए, इतने बड़े बड़े आसमान, सितारे, सूरज और चाँद को तख्लीक फरमाया। वो ख़ुद फरमाता है, मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूँगा। जब कोई बंदा अल्लाह से नहीं मांगता, अल्लाह उससे नाराज़ हो जाता है। दोस्तों, इतनी हैरत वाली बात है, हमने इस पर कभी गौर ही नहीं किया। और ये इतनी बड़ी खुशी की भी बात है कि जो सारी कायनात का परवरदिगार है, जो सारी कायनात का खालिक है, मालिक है, वो सब को रिज़्क़ देने वाला है। जब उससे मांगा नहीं जाता वो नाराज़ हो जाता है। ये कभी नहीं हो सकता कि बंदा अल्लाह से कुछ मांगे और अल्लाह उसे ना दे। हम लोग ही बेसब्रे हैं, हमारे अंदर से सब्र बिल्कुल भी ख़त्म हो चुका है। अगर आपका यकीन कामिल होगा, आपका यकीन पुख्ता होगा, तो इसी अमल की बरकत से रातों रात आपकी ऐसी किस्मत चमक जाएगी कि दौलत क्या, दौलत के पहाड़ टूट जाएंगे, रिज़्क़ क्या, रिज़्क़ के ढेर लग जाएंगे। दुनिया की हर नेमत आपके कदमों में आ पड़ेगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल, इस अमल की बरकत से। जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसको मेरे तमाम भाइयों और मेरी बहनों और मेरे देखने वाले सब लोगों ने इस अमल को ज़रूर कर लेना है। और रोज़ाना सिर्फ़ एक तस्बीह पढ़नी है। हम लोग मोबाइल पर अपना वक़्त ज़ाया कर देते हैं, अपने वक़्त को बर्बाद कर देते हैं, गाने सुनने में, फ़िल्में ड्रामे देखने में, सोशल मीडिया पर अपना बहुत सारा वक़्त हम लगा देते हैं, जो मुकम्मल तौर पर ज़ाया हो जाता है। लेकिन इस वक़्त में से 5 या 10 मिनट निकाल कर ये एक तस्बीह पढ़ लिया करें। तो दोस्तों, आप रातों रात दौलत से माला माल हो जाओगे। ऐसे मौजज़ात देखोगे कि इस तस्बीह को पढ़ने से, इसकी बरकत से अल्लाह पाक भी खुश होगा और अल्लाह पाक खुशी से आपको दौलत से नवाज देगा।
جو انسان جس نیت کے ساتھ عمل کرتا ہے، جس نیت کے ساتھ کوئی بھی کام کرتا ہے، اللہ تو ہر چیز کو جاننے والا ہے کہ میرا بندہ کس نیت سے پڑھ رہا ہے اور کس نیت سے نہیں پڑھ رہا، اس کے دل میں کیا ہے، کیا مانگنا چاہتا ہے، کیا لینا چاہتا ہے، میرا رب سب جانتا ہے۔ جب آپ اس عمل کو کریں گے اور آپ کی نیت ہوگی کہ اللہ پاک آپ کی دولت اور رزق میں اضافہ فرما دے، پھر راتوں رات آپ کی قسمت کو بدلنے سے کوئی بھی نہیں روک سکے گا۔ میں جس تسبیح کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، شاید آپ میں سے کسی نے بھی اس کے بارے میں کبھی بھی نہ سنا ہوگا، نہ پڑھا ہوگا، نہ اس کا ورد کیا ہوگا۔ بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے سنا ہی پہلی بار ہوگا۔ تو محترم دوستو، یہ بہت ہی پاورفل تسبیح ہے، جس کو فقیروں نے پڑھا اللہ عز و جل نے کامیابی عطا فرما دی، جس کو غریبوں نے پڑھا اللہ عز و جل نے غربت کی چکی سے ان کو نکال دیا، راتوں رات ان کی قسمت بدل گئی، جس کو مایوسی میں ڈوبے ہوئے لوگوں نے پڑھا، تنگ دستوں نے پڑھا، بے روزگاروں نے پڑھا، بے ٹھکانوں نے پڑھا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دنوں کے اندر امیر و کبیر بنا دیا۔ تو محترم دوستو، یقین کامل ہوگا، پختہ بھروسہ ہوگا تو انشاءاللہ عز و جل میرا رب اتنا کرم فرمائے گا، اتنا کرم فرمائے گا، آپ کے خوشی کے دن بھی آ جائیں گے، غربت سے آپ نکل جائیں گے۔ یقین کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ میں حدیث مبارکہ ہر ہی وظیفے میں یہ بتاتا رہتا ہوں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، یہ حدیث قدسی ہے کہ میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق معاملہ فرماتا ہوں، تو یقین جیسا ہوگا ویسا ہی معاملہ ہوگا۔ اس بات کو ہمیں چھوڑ دینا چاہیے کہ پتہ نہیں اثر ہوگا یا اثر نہیں ہوگا۔ تو محترم دوستو، بہت ہی آسان عمل ہے، اور ساتھ ساتھ یہ ریکویسٹ، یہ گزارش بھی کرتا چلوں کہ آپ نے کثرت کے ساتھ استغفار پڑھنا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ پنجگانہ نماز کا اہتمام کیا کریں، پنجگانہ نماز محبت کے ساتھ پڑھا کریں، اور تیسری بات یہ ہے کہ اپنے گھر میں قرآن پاک کھول کر ایک رکوع کم از کم روزانہ پڑھ لیا کریں۔ اگر قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا تو کم از کم قرآن کو کھول کر روزانہ دیکھ لیا کریں۔ تو محترم دوستو، بڑھتے ہیں اپنے عمل کی طرف۔ آپ نے کسی بھی وقت یہ عمل کر لینا ہے، ہو سکے تو باوضو ہو کر یہ عمل کریں، بے وضو کر سکتے ہیں لیکن باوضو ہو کر کرنا بہت ہی اچھا ہوا کرتا ہے۔ تو محترم دوستو، آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد تسبیح کے ہر دانے پر آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں: بسم اللہ یا صمد، یا اللہ، یا باسط، یا اللہ، یا رزاق۔ یہ سارے الفاظ تسبیح کے ایک دانے پر پڑھنے ہیں، پھر دوسرے دانے پر یہی الفاظ پڑھنے ہیں، پھر تیسرے دانے پر یہ سارے الفاظ پڑھنے ہیں۔ ایک بار میرے ساتھ مل کر پڑھ لیں: بسم اللہ یا صمد، یا اللہ، یا باسط، یا اللہ، یا رزاق۔ محترم دوستو، یہ بہت ہی آسان الفاظ ہیں، آپ نے ہر دانے پر ان تمام الفاظ کو پڑھنا ہے۔ پوری تسبیح جب مکمل ہو جائے پھر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اپنے رب کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر رو رو کر دعا کرنی ہے، اپنے مقصد کے لیے، روزی میں برکت کے لیے، مالا مال ہونے کے لیے، امیر ہونے کے لیے، پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے، غموں سے آزاد ہونے کے لیے، بیماریوں کو دور کرنے کے لیے، گھر میں لڑائی جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے۔ پھر دیکھیے گا چند ہی دنوں کے اندر، محترم دوستو چھوٹی سی تسبیح ہے، آپ کے 10 سے 15 منٹ لگ جائیں گے، اس کی برکت سے آپ دیکھیے گا آپ کو بہت زیادہ فضائل و برکات ملیں گے، آپ کی دعائیں قبول ہوں گی۔ جس نیت کے ساتھ عمل کریں گے، جس مقصد کے لیے یہ عمل کریں گے، میرا رب آپ کو نواز دے گا انشاءاللہ عز و جل۔